चिंगटी रिक्शे आजाद, इंटरसिटी बसों को इजाजत, ऑनलाइन ट्रांसपोर्ट को इस्तिस्ना। बिजली गिरी तो सिर्फ और सिर्फ लोकल ट्रांसपोर्ट पर। 4 माह से आमदनी के जराए बंद, जमा पूंजी खत्म, कर्ज में बाल बाल जकड़ गया, घरों में फाके आ गए। लॉकडाउन के आजमाए, लोकल वैगन ट्रांसपोर्ट मालिकान, ड्राइवर्स और क्लीनर्स का सबर जवाब दे गया। एसोसिएशन के नासिर बाग में एहतजाज, हुकूमत से फौरी पाबंदी खत्म करवाने का मुतालबा। ज़िले हुकूमत सस्ती चीनी की फरोख्त मुमकिन बनाने में नाकाम। शहर में बदस्तूर 70 के बजाय 85 रुपए किलो तक चीनी की फरोख्त। सप्लाई और फरोख्त में तातुल के सबब कई इलाकों में किल्लत की शिकायत। सब्जी की दुकानों पर भी निर्खों में भी इजाफा। आलू और टमाटर की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। यूटिलिटी स्टोर्स भी बहरान का शिकार। आटा, चीनी की किल्लत और अशिया की कीमतों में 45 रुपए किलो तक इजाफे पर पंजाब असम्बली में करारदाद जमा। महंगा आटा, महंगी चीनी और महंगा पेट्रोल, तनख्वाहें बढ़ी नामराद। सरकारी मुलाजमीन मुआशी घुटन का शिकार। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर सिविल सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन, रेलवे मेहनत कशों और आर्ट्स काउंसिल के डेली वेजेस मुलाजमीन के एहतजाजी मुजाहरे। हुकूमत के खिलाफ नारे, तनख्वाहों मराहत में इजाफे और जबरी बरतरफियां रोकने का मुतालबा। महंगाई, बेरोजगारी और बढ़ते मुआशी मसाइल। नून लीगी मुंतखब नुमाइंदों का नाकिस हुकूमती पॉलिसीज के खिलाफ कल से भूख हड़ताल का ऐलान। शहर के 14 मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाजी कैंपों के इंतजामात मुकम्मल। मलिक रियाज, समीउल्लाह खान, शाहदरा मोड़, गजाली बट, बादामी बाग, अली परवेज मलिक, ख्वाजा इमरान नजीर, चौधरी शहबाज शालामार बाग में कैंप लगाएंगे। बिलाल यासीन रीगल चौक और सैफुल मलूक होकर ठोकर नियाज बेग पर भूख हड़ताली कैंप लगाएंगे। गवर्नर पंजाब का बढ़ती बेरोजगारी का एतराफ। सूबाई मोहतसिब आजम सुलेमान की तकरीब हल्फ बर्दारी में खिताब करते हुए कहा, यह मुश्किल वक्त है, लोगों के पास रोजगार नहीं, जब रोजगार ना हो तो मसाइल बढ़ते ही हैं। कोरोना की वजह से तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया। मजीद बोले, अवाम ने मैंडेट दिया है, इमरान खान ही 5 साल वजीर आजम रहेंगे। पाकिस्तान को तारीखी चैलेंजेस का सामना है। पीटीआई हुकूमत हर बहरान को संगीन कर देती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, पेट्रोलियम कीमतों पर अवाम की जेबों पर डाका डाला गया। खान साहब की हुकूमत ने कोरोना के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया। बोले, खान साहब पीटीआई और ट्विटर के वजीर आजम हैं। वजीर आजम ने उसामा बिन लादेन को शहीद करार दिया। बिलावल भुट्टो का मजीद कहना था कि इमरान खान सिर्फ सियासी इंतकाम ले रहा है। हुकूमत साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को कत्ल करना चाहती है। हम अपने उसूली मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे। जल्द ही शहबाज शरीफ एपीसी के लिए राबता करेंगे। पंजाब हुकूमत का माली बहरान। तरक्याती मंसूबों के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर इन्हिसार बढ़ गया, मगर सरमायाकारों की दम दिलचस्पी से मसाइल पैदा होने लगे। नए माली साल में 7 अरब का कर्ज लेकर मुजव्वज़ा पीपीपी मंसूबों को बरवक्त मुकम्मल करने का फैसला। साबिक दौर का एक और मंसूबा 2.25 साल बाद नजरअंदाज। फंड्स की कमी के सबब 3 जदीद बस टर्मिनल्स की तामीर नए माली साल में शामिल न करने का फैसला। पंजाब हुकूमत का शाहदरा, गजुमथा और बादामी बाग बस टर्मिनल्स की तामीर 1 साल के लिए मौखर। महकमा रेलवे को भारी खसारे का सामना। हुकाम का 24 ट्रेन को निजी शोबे के हवाले करने का फैसला। ऑडिट सोर्सिंग में शराकतदारी के लिए टेंडर भरने की आखिरी तारीख 21 जुलाई मुकर्रर। 6 मेल और 18 मुसाफिर ट्रेन निजी शोबे को पेश की जाएंगी। फिरदौस मार्केट अंडरपास मंसूबा सुस्त रवि का शिकार। पहले मरहले में ही मंसूबा मुकर्रर 90 रोज में मुकम्मल होने के इम्कानात 0 हो गए। कंस्ट्रक्शन कंपनी 30 रोज में पायल वर्क भी मुकम्मल न कर सकी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जदीद को ग्रेड 22 देने और उम्र की हद 62 साल करने की तजवीज़। सरकारी अफसरान की तर्ज पर जुडिशरी अफसरान की अपग्रेडेशन पर भी गौर। पंजाब हुकूमत ने तजावीज़ मुतल्लिका महकमों को अरसाल कर दी। सरकारी स्कूल में निसाबी कुतुब शॉर्टेज, तकसीम का अमल तातुल का शिकार। बेशतर सरकारी स्कूलों में नहम और दहम आर्ट्स ग्रुप की रियाजी और नहम जमात की जनरल साइंस की किताब दस्तयाब न होने की शिकायत। 60,000 तुलबा परेशानी का शिकार।
शहर में 24 घंटों के दौरान कोरोना के 403 नए मरीज सामने आ गए। मजमूई तादाद 39,450, जबकि 11 मजीद अफराद कोरोना का शिकार होकर चल बसे। जाम बहक अफराद की कुल तादाद 686 हो गई। सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल में 412 मरीज आइसोलेशन वार्ड्स में दाखिल, 177 मरीज आईसीयू जबकि 92 वेंटिलेटर्स पर हैं। जबकि पंजाब भर में 761 नए मरीज और 35 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। कोरोना के खिलाफ महंगा तरीन एक्सपो फील्ड हॉस्पिटल बदनस्मी का गढ़। सहूलियात के फुकदान के सबब कोरोना मरीजों ने हॉस्पिटल का रुख करना छोड़ दिया। 90 करोड़ लागत से बनने वाले हॉस्पिटल में सिर्फ 8 पेशेंट्स, दर्जनों डॉक्टर, नर्सिस और पैरामेडिक्स बेकार। फीकस योमिया 5 लाख के होशरुबा अखराजात। 1.5 माह में सिर्फ 100 मरीजों के इलाज के लिए पहुंचने पर महंगे हॉस्पिटल की अफादियत खत्म होने लगी। कोविड-19 के पीसीआर टेस्ट की ज्यादा से ज्यादा कीमत 6,500 रुपए मुकर्रर। सूबे की तमाम निजी लेबॉर्टरीज को अहकाम जारी। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने कोविड-19 टेस्ट की कीमत मुकर्रर कर दी है। तर्जुमान हेल्थ केयर कमीशन कहते हैं कि ज्यादा निर्ख वसूल करने पर जुर्माना, रजिस्ट्रेशन खत्म, सरबमोहर किया जाएगा। हुकूमत कोरोना फंड से रिस्क अलाउंस दे रही है, हमें भीख नहीं अपना हक चाहिए। यंग डॉक्टर्स की जनरल हॉस्पिटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस। एसओपीज के बगैर ओपीडीज और ऑपरेशन थिएटर्स में काम से इनकार। रहनुमाओं की वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद पर शदीद तनकीद। अलाउंस ना मिलने, हिफाजती इंतजामात मुकम्मल न होने पर सर्विसेज मुअत्तल करने की धमकी। पंजाब फूड अथॉरिटी की टोलिंटन मार्केट में कार्रवाई। बीमार मुर्गियों की फरोख्त पर 2 दुकानें सील, 6 को भारी जुर्माने और 7 को इस्लाही नोटिस जारी। अमले ने मुर्दा और बीमार मुर्गियों का 1750 किलो गोश्त भी कब्जे में ले लिया। महंगी गाड़ियों के शौकीन हजरात की अजब करप्शन की गजब कहानी। नॉन कस्टम पेड गाड़ियां खुद पकड़वा कर खुद ही सपुर्दारी पर हासिल करने का इंकशाफ। 153 गाड़ियों के मनपसंद अफराद को सपुर्दारी पर बांटने का स्कैंडल मंजर-ए-आम पर आ गया। सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन की टीम का फार्मानाइट होटल कम्हा रोड पर छापा। होटल में गैस का गैर कानूनी इस्तेमाल पकड़ा गया। कनेक्शन मुनक़ता करके मीटर रिपोर्ट के लिए लेबॉर्टरी भिजवा दिया गया। कस्टम्स की स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयों की सालाना रिपोर्ट जारी। कस्टम्स को इलेक्टोरेट इन्फोर्समेंट ने माली साल 2019-20 के दौरान 1 अरब 97 करोड़ रुपए मालियत का स्मगल शुदा सामान और लग्जरी गाड़ियां जब्त की। जून के महीने में 26 करोड़ रुपए मालियत का सामान जब्त किया गया। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। सालाना हदफ से 2 अरब रुपए जायद वसूली। सर्विसेज पर सेल टैक्स की मद में 107 अरब रुपए की वसूली की गई। माली साल 2019-20 के दौरान पीआरए का नजरसानी शुदा हदफ 105 अरब रुपए मुकर्रर किया गया था। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का तजावुजात के खिलाफ क्रैकडाउन। पंजाब कार्डियोलॉजी और शादिमान मार्केट से तजावुजात कब्जे में ले ली। एमओ रेगुलेशन जुबैर भट्टू कहते हैं बार बार नोटिस देने के बावजूद तजावुजात नहीं हटाई गई तो ऑपरेशन किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन और कैंट की कार्रवाइयां। कोरोना एसओपीज के खिलाफ वर्जी पर 55 दुकानें सील। गुलबर्ग एम्पायर सेंटर और बिग सिटी में 43, बेदियां रोड पर 12 दुकानें सील की गईं। उधर गिराफरोशी रूज के खिलाफ प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की कार्रवाइयां महदूद। गुज़श्ता 24 घंटों में 88 मजिस्ट्रेट सिर्फ 62,000 के जुर्माने और 12 एफआईआर का इंदराज करवा सके। कोरोना वबा के खिलाफ मुहिम में गैर इस्लामी अल्फाज का इस्तेमाल किया जा रहा है। अल्लाह के फैसलों के खिलाफ कोई भी नहीं लड़ सकता। शहरी ने कोरोना से डरना नहीं लड़ना है जैसे अल्फाज का इस्तेमाल हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। दरखास्त इब्तदाई समाअत के लिए मुकर्रर। रमजान शुगर मिल्स केस में फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई। एहतसाब अदालत में समाअत पर हमजा शहबाज पेश। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली की हाजिरी मुआफी की दरखास्त जमा। अदालत के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात। एमएओ कॉलेज से सिविल सेक्रेटेरिएट तक सड़क कंटेनर लगाकर बंद कर दी। मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद असासाजात रेफरेंस की समाअत 15 जुलाई तक मुअत्तल।
سابق ڈیپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی نیب کے رڈار پر، چیئرمین نیب نے سردار شیر علی گورچانی کے خلاف انکوائری کی منظوری دے دی۔ نیب حکام نے مختلف اداروں سے سابق اسپیکر کی زرعی، کمرشل پراپرٹیز، بینک اکاؤنٹس اور دیگر اثاثہ جات کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا طالبات کو ہراساں کرنے کے واقعات پر نوٹس، سی سی پی او سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے غیر جانبدارانہ انکوائری کا حکم، وزیر اعلیٰ کا ذمہ دار عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت۔ پاکستان جو اسلام کے نام پر وجود میں آیا تھا اور اس کے دارالحکومت اسلام آباد میں نیا مندر بنانا نہ صرف اسلام کی روح کے خلاف ہے بلکہ یہ ریاست مدینہ کی بھی توہین ہے۔ پاکستان اسلام کے نام پر وجود میں آیا، اسلام آباد میں مندر بنانا اسلام کی روح کے خلاف اور ریاست مدینہ کی توہین ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی ویڈیو بیان میں مذمت، مسلم لیگ کاف کے سینئر رہنما کا اقلیتوں سے اظہار یکجہتی، حکومت سے پہلے سے موجود مندروں کی بحالی کا مطالبہ۔ سینئر سیاستدان فاروق ستار کا وزیر اعظم کو سیاسی تلخی ختم کرنے اور شہباز شریف سے ملاقات کا مشورہ، بولے مینڈیٹ آپ کے پاس ہے تو مینڈیٹ ان کے پاس بھی ہے۔ وزیر کہا وزیر اعظم قومی حکومت نہ بنائیں مگر اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلیں۔ فاروق ستار کا 18ویں ترمیم ختم کرنے کی بجائے 8ویں مالیاتی کمیشن کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا دورہ لاہور، وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایئرپورٹ پر جام کمال کو خوش آمدید کہا، دونوں وزرائے اعلیٰ کی سیکٹر کمانڈر آئی ایس آئی بلوچستان کی رہائش گاہ آمد، شہید بریگیڈیئر حسن افضال کے مغموم خاندان سے اظہار افسوس۔ ادھر وزیر اعلیٰ بلوچستان کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات، کورونا وبا کا پھیلاؤ روکنے اور ٹڈی دل سے فصلوں کو بچانے کے لیے مشترکہ طور پر مؤثر اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ زاہد اختر جمان، ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ انعام غنی کی ملاقات، سردار عثمان بزار کا جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے لیے افسروں کی تقرری پر اظہار اطمینان، بولے اقدام سے مقامی آبادی کو بڑا ریلیف ملے گا۔ عمران خان احتجاج کی دھمکیوں سے خوفزدہ ہونے والا لیڈر نہیں، 2023 تک وزیر اعظم عمران خان ہی رہیں گے، اپوزیشن مائنس ہو چکی جس کا اب کوئی مستقبل نہیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ جہانزیب کھچی سے گفتگو، مزید کہا پہلی بار ملک میں شفافیت اور میرٹ کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں۔ حکومتی نااہلی سے دوبارہ لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی، عوام سخت گرمی کا عذاب سہنے پر مجبور ہیں۔ صدر مسلم لیگ نون میاں شہباز شریف کا ٹویٹ، سوشل میڈیا پیغام میں نیب نیازی گٹھ چوڑ کے ذریعے مخالفین کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کی بھی مذمت۔ سربراہ ایم کیو ایم بحالی کمیٹی ڈاکٹر فاروق ستار کی سینیٹر سراج الحق سے ملاقات، موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، فاروق ستار بولے موجودہ حکومت پر نااہلی، نہ تجربہ کاری اور نالائکی کا تڑکا لگ گیا، قومی ایجنڈے کے لیے ملاقاتیں کر رہا ہوں۔ سینیٹر سراج الحق نے کہا حکومت 2 سال بعد بھی گھٹنوں کے بل چل رہی ہے، ملک کو دلدل سے نکالنا ہر جماعت کی ذمہ داری ہے۔ سربراہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان بحالی کمیٹی ڈاکٹر فاروق ستار کا لاہور پریس کلب کا دورہ، صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری اور نائب صدر قذافی بٹ نے استقبال کیا، ملاقات میں موجودہ ملکی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال، فاروق ستار نے لاہور پریس کلب کی شعبہ صحافت میں کارکردگی کو سراہا۔ ایم ڈی واسط سید زاہد عزیز اور چیئرمین جوڈیشل واٹر کمیشن جسٹس ریٹائرڈ علی اکبر قریشی کی صدر مملکت عارف الوی سے ملاقات، جوڈیشل واٹر کمیشن کی رپورٹ پر مشتمل کتابچہ صدر مملکت کو پیش، پانی کو بچانے کی کاوشوں بارے بھی آگاہ کیا، جوڈیشل واٹر کمیشن نے رپورٹ میں صدر مملکت کو اپنی سفارشات سے بھی آگاہ کیا۔ آئی جی پنجاب شیب دستگیر کی زیر صدارت ویڈیو لنک کانفرنس کا انعقاد، صوبے بھر کے آر پی اوز، سی پی اوز اور ڈی پی اوز کی شرکت، کانفرنس میں لاک ڈاؤن، سنگین جرائم کا گراف اور سیکیورٹی صورتحال سمیت دیگر امور سے بحث آئے۔ آر پی اوز اور ڈی پی اوز نے پولیس کی ماہانہ کارکردگی بارے بریفنگ دی، آئی جی پنجاب کا کرائم کنٹرول اور گرمی میں حوالات میں ملزمان کے خلاف افسانہ صحت کے اقدامات کا حکم۔ شہر میں سونے کی قیمتوں میں اضافہ جاری، سونا مزید 600 روپے مہنگا ہو گیا، سونے کی قیمتیں 1,05,800 روپے پر پہنچ گئیں۔
جیولرز اور صارفین سونے کی تیزی سے بڑھتی قیمتوں سے شدید پریشان، صرافہ بازار ویران ہو گئے۔ دنگل تیار، مرحلہ وار بلدیاتی انتخابات کے لیے گرین سگنل، رواں سال کے آخر میں پہلے مرحلے کی تیاری جاری۔ گورنر پنجاب نے بابا گرو نانک یونیورسٹی بل 2020 کی منظوری دے دی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں کہ بابا گرو نانک یونیورسٹی انٹرنیشنل معیار کے مطابق بنائی جائے گی۔ بین الاقوامی سطح پر پروفیشنلز بابا گرو نانک یونیورسٹی سے منسلک ہونے کے خواہش مند ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی سینڈیکیٹ کا اہم اجلاس، یونیورسٹی کا 9 ارب 40 کروڑ کا بجٹ منظور۔ سینڈیکیٹ کا خسارہ ختم کرنے کے لیے فیسوں میں اضافے کی بجائے اخراجات میں کمی لانے کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راس کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد۔ سیکرٹری اسکول ایجوکیشن پنجاب سارا اسلم، وائس چیئرمین دانش اسکول سمیرہ احمد اور دیگر کی شرکت۔ شرکاء نے دانش اسکولز کی سالانہ کارکردگی بارے بریفنگ کی۔ ڈاکٹر مراد راس بولے، دانش اسکولز اتھارٹی کی کارکردگی تسلی بخش ہے۔ دانش اسکولز آف سینٹرز آف ایکسیلنس میں طلباء کی بہتری کے لیے سہولیات میں اضافہ کرنے پر کام کر رہے ہیں۔ اندرون لاہور اور گلبرگ کے تاجر مزید لاک ڈاؤن سے پریشان، کاروبار کھلوانے کے لیے لاہور چیمبر سے رابطہ، بڑے کاروباری علاقوں کو چھوڑ کر صرف متاثرہ گلیاں سیل کرنے کا مطالبہ۔ ایڈوکیٹ چودھری عمران رضا چندھڑ کے والد کی رسم کل ادا، سیشن جج اشتر عباس، ایڈیشنل رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ سید حسین شاہ، ایم پی اے چودھری محمد اشرف، سابق چیئرمین میونسپل کارپوریشن میاں عبداللطیف اور دیگر کی شرکت۔ مرحوم کے سال ثواب اور بلندی درجات کے لیے خصوصی دعا۔ نئے فارمیٹ پر ڈومیسٹک کرکٹ سیزن کا آغاز، 2 ماہ تاخیر سے شروع ہونے والا سیزن انڈر 19 کرکٹ ٹورنامنٹ سے شروع کرنے کا فیصلہ۔ نیشنل T20 چیمپئن شپ نومبر میں ہوگی۔ کورونا کے سبب کیلنڈر ایئر میں انٹر سٹی اور کلب ایونٹ میں شامل نہیں کیا گیا۔